रामकृष्ण कृष्ण शुक्रिया अदा कर खपल अंदाजे के मुताबिक खल्को छे देर ज्यादा अवेयरनेस रागला दा शऊर अल्हम्दुलिल्लाह खल्को छे देर ज्यादा सोशल मीडिया बोले या रिश्ते बोले خلق شي باندې شغل باندې موږ نشو وسوي دا تاسو اوس مجلس ملګری مو کړای زده پاتا چې سوي راکو سدا تاسو شکریا ادا کوم شي کاغذ اسین کاغذ فرق خشته فرق دوړو امید ته کاغذ دا دغه باندې باندې یو بل شاول صوبای چې ووټ چوکا دا باندې باندې سوچ ترتیب په جوړو مقابله ما په ووټو د دوه غواړي ان شاء الله اوس سړی سوچ کوي چې دا ووټونه चारों यदा वतन मुस्तकबिल होता है उजुब बेटा ने उधर आले स्मा उन्होंने प्रशास लायक और प्रशासन और शपई कहते यूक्रेन मरो वशाला तो अल्हम्दुलिल्लाह शऊर कमी नस्ता था उसने दक्षिण बांधे बजान को एक हो दसड़ा है मुझे पास इच बात पाकिस्तान के सिर्फ गड़े सोचो तासु मुस्कुल बिज़ती दा लेकिन यो सड़ा वज़ीर आज़म ने खुदा का बड़ा हस्ती वाला इज्जत से बड़ा ओ मुसलमान दुनिया जी अगर यो सड़ा लीडर पर नाम याद दाए रातुन है वो अगर इमरान खान दाकुम नूर खलक दी अमेरिका है दाखिल कासी कला न تاسو خپل اندازه وکړئ چې دا څنګه کېدای شي چې د ټول دنیا یو سړی ته مخالف شي پاکستان چې اب 12 وته مخالفت رااله مسلمان راځي پاک راځي سوچ ولا دا وټو ایم پی ای جوړه دا زپاته سره ایم پی ای کاله مې ایم پی ای جوړه دا هیڅ موټه کیسه किसा दा शायद है कि मल्क तो तकलीफी के न बात मल्क की भी हम बता दा दिन मई पे बता सो खतरा सोच वाला होता हो आजबा तासु ब्याज शुक्रिया अदा कर तासु का कोड वायरलेस वक्र है देखिए अल्लाह ताला अजर की इंसानी शक्ल खुदा ताला मदे इज्जत की खुदा ताला मदे पास की बेमख्तश मलिक मुसलिम खान इंशाअल्लाह तुमा वो पल जान बड़ी शयान के सरकार पर अल्लाह वास हो हर नन वक्त मुश्किल का बस तासु वरदा मुकाबला में सरकार तक ना मुकाबला पाकिस्तान सरकार का मुकाबला दा दुनिया बाकी कुव्वतों दी अबू सर के मुकाबला जमीयत उलमा इस्लाम से ताल्लुक को फरोग नन अगर जोता उसका लाड़े तो खपल जान से मकल वैसे नहीं खपल जान से माता दाखिल हक ज़्यादा देर माफ ने दाद चल अल्फाज बदली के बदल में तासु अच्छा दर्द से अल्लाह तुझे माफ कर डेरा डेरा मारे मसला